आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो खातमुन नबिय्यीन है, जो खातमुल मुरसलीन है, कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम हो आले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम, मेरा नाम है मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पीरे कामिल। आज वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ। वो आफताब बुलंद होने से, जैसे ही आफताब बुलंद हो तो ये वो नमाज है जो सूरज तुलू होने से कम 20 या 25 मिनट बाद से लेकर ज़ुहर कुबरा तक यानी नमाज इशराक के वक्त तक पढ़ी जाती है। इंशाअल्लाह ताला जब भी कोई इंसान आफताब बुलंद होने के बाद इन नवाफिल को अदा कर लेता है तो अल्लाह करीम उसकी जिंदगी के सूरज को भी बुलंदियां अता फरमाते हैं। इसकी बड़ी फजीलत आई है हदीस मुबारक में। इंशाअल्लाह ताला मुकम्मल तौर पर मैं आपसे वो फजाइल जिक्र करूंगी, क्योंकि जो भी इंसान ऐसी नफली नमाजों को अदा करता है तो अल्लाह करीम का खुद का इरशाद मुबारक है कि 70,000 फरिश्ते इस शख्स के पीछे खड़े होकर नमाज अदा करते हैं। वो नमाज जो कि बाजमात अदा की जाती है उसमें तो इंसान खड़ा होता है तमाम लोगों के सामने, लेकिन जो नफली नमाज होती है वो इंसानों को दिखाने के लिए नहीं होती, बल्कि वो तोहफे होते हैं जो मोहब्बत बढ़ाने के लिए महबूब को दिया करता है। ये वो नफली जो है वो नमाजों का एहतमाम इसी तरह से है जैसे इंसान मोहब्बत बढ़ाने के लिए अपने महबूब को तोहफा देता है। नफली नमाज का भी यही ताल्लुक है इंसान का और अल्लाह की जात के साथ, क्योंकि ये दिखावे की चीज नहीं है, ये मोहब्बत बढ़ाने का तरीका है अल्लाह से। तो इंशाअल्लाह ताला आपने मुकम्मल तौर पर इसको गौर और तवज्जो से सुनना है और अभी से नियत करनी है कि इंशाअल्लाह अल्लाह करीम मैं इसको सुन रहा हूँ तो मैं इस पर अमल भी करूंगा। वीडियो जिक्र करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या आप मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, और अगर आप मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको भी जरूर प्रेस करें ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुँचती रहे। हदीस मुबारक में इस नमाज की जो कि तुलुए आफ्ताब के बाद पढ़ी जाती है इसकी बड़ी फजीलत आई है। चुनांचे एक हदीस पाक में हज़रत अनस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है कि जो शख्स भी फजर की नमाज के बाद बाजमात नमाज को अदा करने के बाद अल्लाह ताला के जिक्र में मशगूल रहा यहाँ तक कि आफताब निकल कर बुलंद हो गया, फिर इसने 2 रकत नफिल पढ़े तो इसे पूरे हज और उम्रे का सवाब इनायत किया जाता है। एक और हदीस पाक में हज़रत मुआज़ बिन अनस जोहनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया जो शख्स फजर की नमाज से फारिग होने के बाद मुसल्ले पर बैठा रहे, इसके बाद 2 रकत नफिल पढ़कर मुसल्ले से उठे, इन दोनों नमाजों के दरमियान सिवाय अच्छी बातों के यानी जिक्र अस्कार के और कुछ ना करे तो इसके गुनाह मुआफ कर दिए जाते हैं, अगरचे समंदर की झाग के बराबर ही क्यों ना हो। इमाम हसन रजी अल्लाह तआला अन्हु का एक कौल मुबारक है कि नमाज इशराक की फजीलत के बारे में मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए खुद सुना। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमा रहे थे जो शख्स नमाज फजर मस्जिद में पढ़कर बैठा रहे, फिर आफताब के तुलू होने तक जिक्र इलाही करता रहे और तुलुए आफताब के बाद अल्लाह ताला की हम्दो सना करने के बाद 2 रकत नफिल नमाज पढ़े, फिर हर रकत के बदले अल्लाह ताला इस शख्स को जन्नत के अंदर 10 लाख महल अता फरमाएंगे। हर महल के अंदर 10 लाख हूरें होंगी, हर हूर के 10 लाख खादिम होंगे। अल्लाह ताला इस शख्स को अबाबीन में शुमार फरमा लेंगे। हज़रत नाफे रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने हज़रत इब्ने उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के हवाले से एक रिवायत बयान की है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फजर की नमाज अदा फरमा कर अपनी जगह से नहीं उठते थे यहाँ तक कि इशराक की नमाज का वक्त हो जाता। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो शख्स फजर की नमाज पढ़कर इसी जगह इस वक्त बैठा रहे कि इशराक का वक्त हो तो उसको चाहिए कि 2 रकत नफिल अदा करे। जब 2 रकत नफिल अदा करेगा तो इसको मकबूल हज और उम्रा का सवाब अल्लाह करीम अता फरमाएंगे। फरमाया जाता है जब इसने इस क़याम की वजह दरियाफ्त की, इस शख्स ने इशराक की नमाज की फजीलत का आपको इन हदीस मुबारक से जो है वो इसका अंदाजा हो जाता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नजदीक कितनी महबूब नमाज है। इंशाअल्लाह ताला जो भी इसका एहतमाम करेगा नमाज इशराक का, फिर अल्लाह करीम से अपनी किस्मत के हवाले से, अपने अहवाल के हवाले से, अपनी परेशानियों के हवाले से अल्लाह ताला से इंशाअल्लाह वो ताल्लुक कायम करने में कामयाब होगा। जो एक मोमिन की जो है वो खुशी होती है उसको
اس کی چاہت ہوتی ہے کہ میرا تعلق اللہ سے قائم ہو، کہ میں اللہ کریم سے جو مانگوں اللہ کریم مجھے عطا فرمائے، میری پریشانیوں کی طرف نظر خاص فرمائے۔ نماز اشراق کے جو 2 رکعت نفل ہیں، اور یہ فجر کی نماز کے بعد جیسے ہی آپ بیٹھتے ہیں تو اس کے 20 سے 25 منٹ بعد اس کا جو ہے وہ آغاز ہو جاتا ہے۔ تو آپ اس دوران آپ ذکر اذکار میں مشغول رہ سکتے ہیں، اور اس کے بعد آپ ان نوافل کو ادا کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ سے دعا کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ کہا جاتا ہے، قابرین کا کہنا ہے کہ اگر آپ اس کی پہلی رکعت میں سورۃ الفاتحہ کے بعد آیت الکرسی پڑھ لیں اور دوسری رکعت میں سورۃ البقرہ کی آخری آیات پڑھ لیں تو یہ بڑا ہی فضیلت کا باعث ہے۔ لیکن اگر آپ کو جو بھی یاد ہے، جس طرح سے یاد ہے، آپ اسی طرح سے جو بھی آسان سورہ اخلاص، سورۃ والناس، جو آپ کو یاد ہو آپ وہ بھی پڑھ سکتے ہیں۔ لیکن اگر آپ اس کے حوالے سے فرمایا جاتا ہے کہ اشراق کی نماز کے حوالے سے اسی طرح سے ایک اور طریقہ کار بھی فرمایا جاتا ہے کہ اس کی ہر رکعت میں سورۃ الفاتحہ کے بعد اگر 7 مرتبہ سورۃ الاخلاص پڑھ لی جائے تو یہ بھی بڑی ہی فضیلت کا باعث ہے۔ اللہ کریم انشاءاللہ اس کے پڑھنے والے کے تمام گناہوں کو معاف فرما دیں گے، اور اس کو بے پناہ جو ہے وہ ثواب اللہ کریم عنایت فرمائیں گے، کیونکہ یہ اللہ کریم کے ثواب کی انتہا ہے سورۃ الاخلاص سے اپنا تعلق قائم کرنا۔ تو آپ نے ضرور بضرور اس نماز کا اہتمام کرنا ہے، اور ہمیشہ ہماری کوشش ہوتی ہے آپ کے ساتھ ایسے اعمال ذکر کیے جائیں جو کہ نبوی ہوں، حدیث مبارکہ میں ان کا ذکر ہو، اور نماز اشراق کی بڑی فضیلت آئی ہے۔ انشاءاللہ تعالی اگر آپ اس کو پڑھتے ہیں تو اللہ کریم آپ پر مہربان ہوتے ہیں، اور آپ کی قسمت کو سورج جیسے ہی طلوع ہوتا ہے اور سورج روشنی پھیلا دیتا ہے تو آپ قسمت میں بھی انشاءاللہ اللہ کریم آفتاب بلند فرمائیں گے آپ کی قسمت کا، اور آپ کو تمام وہ چیزیں عطا فرمائیں گے جو آپ اللہ سے مانگتے ہیں۔ حضرت خالد بن معدان رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، میں نے سنا ہے کہ اللہ تعالیٰ 3 آدمیوں کے سبب فرشتوں پر فخر کرتے ہیں۔ ایک وہ آدمی جو چٹیل میدان میں اذان اور اقامت کہہ کر اکیلا نماز پڑھتا ہے، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میرے بندے کو دیکھو جو تنہا نماز پڑھتا ہے، میرے سوا اسے کوئی نہیں دیکھ رہا، جاؤ 70,000 فرشتے اس کے پیچھے نماز ادا کریں۔ دوسرا اس آدمی پر جو رات کو اٹھ کر تنہائی میں نماز پڑھتا ہے، سجدوں میں گیا تو اس طاقت میں اس حالت میں سو جاتا ہے، تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میرے بندے کو دیکھو کہ اس کی روح میرے پاس اور جسم میرے حضور سجدہ ریز ہے۔ تیسرے اس آدمی کو جو خمسان کی جنگ میں ثابت قدم رہا حتیٰ کہ شہید ہو گیا۔ آپ کو جو نفلی نماز ہے اس کی فضیلت کے حوالے سے اس وجہ سے میں آپ کو بتا رہی ہوں کیونکہ بہت سے لوگ 5 وقت نمازوں کا اہتمام کرتے ہیں اور کہتے ہیں کوئی وظیفہ بتائیں، تو میرے نزدیک وہ وظائف جو حدیث مبارکہ میں ہیں وہ سب سے بڑا جو وظیفہ ہے وہ نفلی نماز ہے، کیونکہ اس سے ہمارا اللہ سے تعلق قائم ہوتا ہے۔ یہ وہ تعلق ہے جو ایک محبوب کا ایک محبوب سے ہوتا ہے، اور ہم اس کو تحفے تحائف کے ذریعے محبت کو بڑھاتے ہیں، اور یہ نفلی نمازیں بھی تحفے ہیں اللہ کریم کے بارگاہ میں، وہ تحفے ہیں جو انسان اپنی محبت کا اظہار کرنے کے لیے اللہ کے آگے رکھتا ہے، اور اللہ سے وہ تعلق قائم کرنا بنانے میں کامیاب ہو جاتا ہے جس کو اس کو ضرورت ہے، کیونکہ ہمارا تعلق یہ تب ہوگا جب ہمیں اللہ کی ذات پر یقین کامل ہوگا، اور یقین کامل نفلی نماز سے بہتر کوئی بھی چیز آپ کا اللہ سے قائم نہیں کروا سکتی۔ تو آپ نے اس کا اہتمام ضرور کرنا ہے۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں، اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔